बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हुआ। आज भरपूर हफ्ता है, बरोज़ पीर है, लेकिन खबरें मेरे पास बिल्कुल मुख्तलिफ है। इमरान खान साहब का कैदी नंबर 804, जी हाँ, वो अब नंबर तब्दील हो गया। ना सिर्फ उनका बल्कि शाह महमूद कुरैशी साहब का भी। ऐसे में इस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीब, पावर कॉरिडोर्स के बहुत ज़्यादा करीब शख्स का एक मशवरा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों को। उन्होंने खबर दी, हालांकि वो IG जेल खाना जात नहीं है, लेकिन खबर उन्होंने ब्रेक कर दी है जी। उसकी तफसील मैंने आपके साथ शेयर करनी है। और हाँ, पावर कॉरिडोर्स, जी हाँ, ताकतवर तरीन हलकों ने बाकायदा तौर पर रब्ता कर लिया जी अनवारुल हक काकड़ साहब को एज आ एसेट कह के कि यही हमारा सरमाया है, यही पढ़ा लिखा आदमी है, यही एक ज़बरदस्त टेक्नोक्रेट है और इसी को चेयरमैन सेनेट होना चाहिए। जरदारी साहब को कोई डील ऑफर हुई है जी, उसकी भी कुछ चीज़ें मेरे पास आई है। और लेकिन इसके अलावा भी दीगर कुछ खबरें वो सारी आपके सामने रख देता हूँ जी। सबसे पहले जी मैं राना सनाउल्लाह साहब ने रात को एक इंटरव्यू दिया सलीम साफ़ी साहब को जरगा में। और अच्छी बात है, बहुत सी हकीकतें उन्होंने बताई और हकीकत के करीब तर कुछ बातें उन्होंने की। और सवाल हुआ, आप हार गए, आप क्यों हार गए, क्या वजह थी? आपके लोग ये कहते हैं कि एक सर्टन मैनेजमेंट हुई और उस मैनेजमेंट के ज़रिए लोगों को हराया गया। हाथ हुआ है नवाज शरीफ साहब के साथ, क्या हुआ क्या नहीं हुआ ना। तो क्या ऐसे ही राना साहब ने कहा, मैं बाकी हल्कों को तो नहीं कहता, लेकिन अपने हल्के के हवाले से कहता हूँ कि बिल्कुल फॉल्स थ्योरी है। मैं समझता हूँ कि मुझे एक शिकस्त हुई है और वैसे भी हमारी एक आदत बन गई कि हम ट्रेंड बना लेते हैं कि कहीं भी हम हार जाते हैं तो वहाँ एक साजिशी थ्योरी बना लेते हैं। 16,000 वोट तकरीबन उनके मुकाबले में निसार जट को 16,000 ज़्यादा वोट मिला। उन्होंने कहा हाँ, मैं शिकस्त हुई है और 16,000 वोट मेरे मुखालिफ को ज़्यादा पड़ा है मेरी शिकस्त के लिए। और मैं मानता हूँ अपनी राय का इजहार, जी हाँ, लोगों ने किया है और हमारे ख़िलाफ़ किया है। और इसमें बहुत सी चीज़ें, इमरान खान साहब की सज़ाएँ शामिल हैं, विक्टिम कार्ड चल जाना, और राना सनाउल्लाह साहब की बारी तो वो हकीम राना सनाउल्लाह वाली बातें भी काफ़ी थी। तो मतलब जो नून लीग वाले साजिशी थ्योरी का कह रहे थे ना कि है थोड़ा सा मैनेज कर लेना चाहिए कि शायद राना सनाउल्लाह साहब को, साद रफ़ीक साहब को, खुर्रम दस्तगीर को, जावेद लतीफ़ को किसी साजिशी थ्योरी की तरह रखा, नहीं। ये बल्कि नून लीग का ये साजिशी थ्योरी और ये मैनेजमेंट कहने वाले लोगों के चेहरे पे ही ना एक तमाचा रसीद किया है। बाकी चीज़ें तो आपको पता है ट्रिब्यूनल्स में और कोर्ट्स में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खुद ही देख लेगी। लेकिन बहरहाल उन्होंने तस्लीम किया है कि सच बोल के हाँ हमारे, और ऐसी चीज़ है अपने तई तो उन्होंने ये बात बता दी कि नून लीग वालों के मुतालिक ये जो बातें करेंगे सारी गलत कर रहे हैं। लेकिन हाँ, दूसरी चीज़ों से मुतालिक उन्होंने बताया कि MQM का स्पुर्द आपके गवर्नर सिंध, तो आप MQM में कामरान टिसरी के अलावा भी दूसरे लोग पे गौर हो रहा है। एक चीज़ उन्होंने बताई। दूसरा सदारती इंतखाब के वोट के हवाले से बात बताई, तो वो किसको देना है। राना सनाउल्लाह साहब से उन्होंने कहा मेरी ख्वाहिश तो है हमारी कि हमारे साथ रहें, लेकिन उनके अपने एक्सक्यूज़ हैं, रिजर्वेशन हैं। लेकिन उन्होंने ये ज़रूर कहा कि ना सिर्फ आसिफ अली जरदारी साहब बल्कि मौलाना फजल रहमान के दोनों के ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं। अब पीपल्स पार्टी ने देखना है कि वो मौलाना साहब को कैसे डील करती है सदारती इंतखाब के लिए जो 9 तारीख को है। तो बहरहाल उन्होंने कहा ताल्लुकात ठीक है मौलाना साहब के और आसिफ अली जरदारी साहब के। इतनी तो खबर उन्होंने दी। उधर मोहसिन बेग साहब, आपको पता है हाई हलकों के अंदर उनकी पार्टीज़, उनके फंक्शंस बहुत ज़्यादा मशहूर हैं। अदरवाइज़ उनकी कंट्रीब्यूशन वो मैं कुछ नहीं कह सकता किस किस्म की है। लेकिन बहरहाल मोहसिन बेग साहब लगता है IG जेल खाना आज़ाद हो गए जी। और उन्होंने खबर ब्रेक की, बड़ा तंज़न की बेसिकली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को मुश्तिल करने के लिए, उनको टॉन्ट मारने के लिए, क्योंकि असम्बली में नारा चल रहा है ना, कौन बचाएगा पाकिस्तान, कैदी नंबर 804, कौन तेरा यार मेरा यार, कैदी नंबर 804, ये चल रहा है। तो रात को मोहसिन बेग साहब ने सारी बात कहीं और भी पहुंची होगी, और जहाँ पहुंची होगी उन्होंने मैनेज किया होगा, और उन्होंने जब मैनेज किया होगा तो ये उनके दोस्त हैं मोहसिन बेग साहब। तो मोहसिन बेग साहब कहते हैं कि इमरान खान का कैदी नंबर तब्दील हो गया। अब वो कैदी नंबर 804 नहीं बल्कि उनको कैदी नंबर 495 अलॉट हुआ है, और शाह महमूद कुरैशी साहब को कैदी नंबर 496 दिया गया है। और उन्होंने मज़ीद टॉन्ट करते हुए कहा कि जो कैदी नंबर 804 है ना, वो एक चोरी के मुकदमे में मुलजिम है, उसको दिया गया है। अच्छा, और वो ये भी मशवरा दे रहे हैं कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को चाहिए कि अपना गाना तब्दील कर ले। तो मेरे ख्याल में मोहसिन बेग साहब को थोड़ी गलत फहमी है। खबर तो उन्होंने बिल्कुल सही दी, बिल्कुल सही कहा। सारी बात है, जिनको लगा कि ये नारा बड़ा ज़बरदस्त है, कौन बचाएगा पाकिस्तान, इमरान खान तेरा यार मेरा यार, कैदी नंबर 804,
وہ نعرہ بڑا سیکوینس بڑا زبردست بن رہا تھا نا، تو انہوں نے کہا چلو یہی بدل دیتے ہیں، نعرہ ہی بدلتے ہیں، اب ذرا 495 کا کیا کرنا. میں آپ کو طرف بتا دوں راتوں رات پاکستان تحریک انصاف والے گانا بھی تبدیل کر لیں گے. ہاں جی، وہ میرا خیال ہے ابھی تک سمجھ نہیں آ رہی، وہ اسے خبر کو ہی سمجھ رہے کہ میں نے بہت بڑی خبر دے دی، سونر اور لیٹر سب کو پتہ چل ہی جانا تھا. لیکن بہرحال رات گئی یہ کام ہوا ہے، عمران خان صاحب کا قیدی نمبر تبدیل کر لیا گیا. اب آ جاؤں ذرا بلوچستان کے حوالے سے، پھر آؤں گا دیگر خبروں پہ. بلوچستان کی ظاہر باتیں مینجمنٹ کرنی ہے اور سینٹ کے اندر کرنی ہے، کیونکہ پاور کوریڈور پورا تیار کرنا ہے نا، قانون سازی کا ہونی ہے، اس قانون سازی کو منظور کہاں سے ہونا ہے. تو ایک ایک چیز طاقتور ہر چیز بہت اچھے سے مینج کر رہے ہیں، بلکہ ہر جگہ چھائے ہوئے نظر آ رہے ہیں نا. تو کہاں سے کس کی منڈی لانی ہے، کہاں سے کس کی کنڈی لانی ہے، کہاں سے کس کی ڈوریں لانی ہے، اور کہاں کس کو کس وقت کام پہ لانا ہے، اس وقت ذہن ہی یہی چل رہا ہے طاقتوروں کا. تو سینٹ کے انتخابات ہیں، آپ کو پتہ 11 مارچ کو 12 سیٹیں تقریباً بلوچستان سے بھی ہیں، اور آدھے سے زیادہ سینیٹر فارغ ہو رہے ہیں نا، تو پھر دوسرے سینیٹر سے آنا ہے. تو بلوچستان اسمبلی سے جو ہے نا زیادہ تر باپ پارٹی، جی ہاں، ان لوگوں کی سائٹ سامنے آ رہی ہے جی. اب آپ یہ چیک کر لیں کہ باپ پارٹی انوار الحق کاکڑ صاحب جن کے تھے، ٹھیک ہے، اب ان کی قربانیاں بھی اپنی جگہ پہ ہیں، تو ان کو بھی قربانیاں پوری دینی ہے. آپ کو پتہ باپ کے باپ کون ہے؟ تو باپ رے باپ، اچھا وہی والا کام ہے. تو وہ ہو گئی ہے، تو اب وہ سینٹ میں آ رہے ہیں، اور پہلے سرکل کیا بنتا ہے، پہلے یہ صوبائی اسمبلی میں آتے ہیں، پھر یہ سینٹ میں آتے ہیں، پھر سینٹ کے چیئرمین بن جاتے ہیں، پھر نگران وزیر اعظم بن جاتے ہیں، پھر کچھ ایسے ہوتے ہیں جو وزیر اعلیٰ بلوچستان بن جاتے ہیں. یہ اس طرح کی پوزیشن چل رہی ہوتی ہے. تو ایسا ہی ہوا جی. اور سابق وزیر اعلیٰ میں نے بولا میل عبدالقدوس بزنجو صاحب باپ پارٹی کے جی، انہوں نے سینٹ کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کرا دی ہے. دوست انڈوم کی، یہ بھی باپ پارٹی سے، مبین خلجی یہ بھی، کودا بابر اور آغا شکیل دورانی، دانش لانگو سمیت ٹوٹل 12 آدمی ہیں جی ہاں. اور اب یہ آ رہے ہیں، اور ظاہری بات آگے چل کے انوار الحق کاکڑ صاحب کو بھی مینیج کرنا ہے، سابق نگران وزیر اعظم جی، اور ان کو مینیج کرنا ہے، ان کی چیئرمین سینٹ شپ کو مینیج کرنا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. تو ہم ویسے بھی بتاتے آ رہے ہیں کہ نگران جتنے بھی ہیں ان کی پانچوں گھی میں، بلکہ سر بھی کڑائی میں. تبھی تو محسن نقوی صاحب نگران وزارت اعلیٰ ختم ہونے سے پہلے پہلے چیئرمین پی سی بھی لگ چکے تھے. اور باقی میں نے آپ کو بتا دیا، عامر میر صاحب کی بھی سٹوری ہے، آپ نے دیکھ لیا. سرفراز بگٹی صاحب وزیر اعلیٰ بلوچستان بن گئے، سب نگران سیٹ اپ ہے نا جی. اور باقی ان کے جو کارندے وغیرہ تھے وہ تو بہت ہی زیادہ سیٹلمنٹ ہو چکی ہوئی ہے ان کی. تو اب سب سے بڑا جو بندہ تھا اور جس کا ہر پرچی پہ نام تھا وہ تھے انوار الحق کاکڑ صاحب. تو انوار الحق کاکڑ صاحب کو بھی سیٹ کرنا ہے، تبھی تو وہ کل اپنے گھر نہیں گئے، وہ پرائم منسٹر ہاؤس چھوڑ کے سیدھا گئے ہیں منسٹر انکلیو میں. تو اگلے کی نوکری تیار تھی، وہ نوکری تیار ہو گئی ہے جی. اس نوکری سے متعلق سن لیں جی. رؤف کلاسر صاحب کی بیسکلی سٹوری ہے جی، اور وہ کہہ رہے ہیں زرداری صاحب سے اسٹیبلشمنٹ نے رابطہ کیا ہے، سوری اسٹیبلشمنٹ نے زرداری صاحب سے رابطہ کیا اور خواہش کا اظہار کیا کہ جی انوار الحق کاکڑ جو ہے نا اس کو چیئرمین سینٹ بنایا جائے. بڑا ہوتا ہے نا چیئرمین سینٹ کا. تو ظاہر بات زرداری صاحب ایسے تو مانیں گے نہیں، ظاہر بات کوئی نہ کوئی سودا کریں گے، کوئی سودا کوئی اچھی ڈیل فائنل ہوگی، ڈیفینیٹلی ہونی تو ہے، جو چاہیں گے تو بڑے ہی کریں گے جس طریقے سے کرنا ہے. تو گیلانی صاحب کی قربانی تبھی دی جا سکتی ہے. اور کاکڑ صاحب ویسے بھی سرمایہ بھی ہے نا، طاقتوروں کا سرمایہ بھی ہے، ویسے بھی پڑھے لکھے آدمی ہیں، بلوچستان کا کیس اچھا پلیس کرتے ہیں اور پڑھے لکھے ٹیکنوکریٹ آدمی ہیں. تو ان کا وزارت عظمیٰ سے نکلنے کے بعد ان کا بنتا ہی قائم مقام صدر ہے. تو قائم مقام صدر بنتا ہے سینٹ کا چیئرمین. تو اب یہ چیزیں راہ سے رکاوٹیں ساری دور ہو رہی ہیں. تو کوئی شک نہیں ہے مولانا فضل الرحمان صاحب بھی بدل سکتے ہیں، تبدیل ہو سکتے ہیں، تبدیل کیے جا سکتے ہیں. لیٹس سی، یہ تو آنے والے چند دنوں کے اندر پتہ چل جائے گا. بہرحال مراحل بڑی تیزی سے پورے بھی ہو رہے ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف نے ہر جگہ پر اپنی اسٹریٹجی کو بالکل فائن وے میں دیکھ لیا. انہوں نے کہا ہم نے کوئی کونا نہیں چھوڑنا، ایک آسپیکٹ ہم نے نہیں چھوڑنا، چاہے پارلیمان ہو، چاہے سڑک ہو، چاہے عدالت ہو، ہر جگہ پہ احتجاج کریں گے. اور مزے کی بات، اب یہ ملیں گے کیسے؟ کیونکہ کل میری مرتضیٰ صاحب سے بات ہو رہی تھی، جمعیت علماء اسلام کے سینیٹر جو ہیں، اور مرتضیٰ صاحب بھی یہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے بھی کوئی آسپیکٹ چھوڑنا نہیں، چاہے پارلیمان ہو، چاہے عدالت ہو، چاہے سڑک ہو، ہر جگہ پر احتجاج کریں گے. اب دیکھتے ہیں وہ جو ایک الائنس بن رہا ہے یکنکاتی جو پاکستان تحریک انصاف نے پلیس کیا ہے الیکشن کے نتائج کے اوپر، دیکھتے ہیں اس میں مولانا صاحب شامل ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے. آپ کو لگتا ہوں گے؟ کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. چینل دیکھ رہے ہو چینل سبسکرائب کر دیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.